अस्सलाम वालेकुम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, आज हम एक ऐसे डिपार्टमेंट के हवाले से बात करेंगे जो अवाम जो है एडवांस में अरबों रुपया उस महकमे को टैक्स देती है, लेकिन महकमा एक्साइज ने उनके लिए जो है महकमा एक्साइज का मेन ऑफिस जो है डायरेक्टर जनरल एक्साइज एंड टैक्सेशन ऑफिस शादमान, वो नो गो एरिया डिक्लेयर कर दिया। इत्फाक से आज मेरा जो है जाना हुआ महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन शादमान, तो वहाँ गेट पर जो लिखा गया है कि कोई भी शख्स गैर मुतलका जो शख्स हो उसको दफ्तर में दाखिल होने की इजाज़त नहीं है। अगर किसी को इजाज़त दी जाए तो उसका मकसद ये है कि अंदर से कोई ऑफिसर उसे बुलाएगा तो वो अंदर जाएगा। अगर अंदर किसी ऑफिसर के साथ उसका तल्लक नहीं है तो उसको अंदर जाने की इजाज़त नहीं होगी। अगर कोई शख्स बगैर इजाज़त के महकमा एक्साइज डीजी ऑफिस में दाखिल हो जाता है तो मौके पर मौजूद जो अहलकार है उनके खिलाफ कार्रवाई होती है। अगर वो किसी ऑफिसर के पास जाके बैठे तो उस ऑफिसर के खिलाफ जो कार्रवाई, ये हुक्मनामा डीजी एक्साइज फैसल फरीद ने जारी किया। अफसोसनाक बात यह है कि मेन गेट बंद किया गया और बाहर जो है दूर दराज से आए शहरी जो अपनी शिकायत के अजाले के लिए डीजी ऑफिस का रुख करते हैं, क्योंकि महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन ने लाहौर समेत पंजाब भर में एक पॉलिसी बनाई है कि गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन बुक और नंबर प्लेट जो है उनको घरों तक जो है दहलीज तक डिलीवर करने की जिम्मेदारी दे रखी, जिसकी फीस जो है महकमा एक साइलिन से एडवांस में अरबों रुपए वसूल कर रहा है। रोजाना की बुनियाद के ऊपर ये फीसें वसूल की जा रही है, लेकिन उसके बावजूद लाखों शहरी जो है वो महकमा एक्साइज से कार्ड जो है कई माह से डिलीवर ना होने पर सरापा एहतजाज है। गुज़श्ता रोज़ हमने महकमा एक्साइज के बाहर जो लोगों का शदीद एहतजाज जो है वो भी कवर किया, लेकिन उसके बावजूद महकमा एक्साइज के सर में जूं तक ना रही। बल्कि अफसोसनाक बात यह है कि गेट के बाहर गर्मी की शिद्दत में दर्जनों लोग जो वो बाहर एहतजाज कर रहे थे अपने कार्ड के लिए। कार्ड उनके मौजूद है लेकिन उनको दिए नहीं जा रहे। लेकिन इसी टाइम जब वो एहतजाज हो रहा तो डीजी एक्साइज जो वहाँ से गुजरते हैं, और अफसोसनाक बात यह है कि वो एक ठंडी एसी में बैठे हुए वहाँ से गुजरते हुए उन्होंने रुकने का भी जहमत ना की कि ये लोग मेरे दफ्तर के बाहर इतनी तादाद में क्यों खड़े, इनके मसाइल क्यों। क्योंकि इन्हीं के टैक्स के से डीजी एक्साइज को जो अवाम के टैक्स से उसको तनख्वाह मिलती है, आज वो ठंडे एसी में बैठकर इंजॉय कर रहे हैं, मज़े ले रहे हैं, लेकिन जिसके टैक्स से उनको तनख्वाह मिलती है, उसका घर का सिस्टम चलता है, वो लोग जो है एक्साइज ऑफिस के बाहर गर्मी की शिद्दत में महसूस कर रहे हैं और वो ख्वार हो रहे हैं। हमने बड़ी कोशिश की कि महकमा एक्साइज के डीजी से फ़ोन पे बात हो जाए। हमने मुसलसल 2-4 दफ़ा कॉल की, लेकिन गरूर तकब्बर में मुब्तला जो डीजी, उसने फ़ोन जो अटेंड करना गवारा ना किया और उसने ना ही मैसेज का जवाब दिया। साइल जो थे, बल्कि जहाँ तक कुछ ऐसे लोग थे जो दूर दराज से, यानी कि एक शख्स से जब हमारी बात हुई तो उसने बताया कि वो कोहाट से मोटरसाइकिल का कार्ड लेने के लिए 3 माह से चक्कर लगा रहा है। एक शख्स ने बताया कि वो सरकारी मुलाजिम है, वो पिछले 6 माह से मुसलसल 2 बजे छुट्टी करके महकमा एक्साइज के दफ्तर के चक्कर लगा रहा है, लेकिन महकमा एक्साइज में जो बेहिसी के नज़ारे के फरीदकोट हाउस जो मेन हेड ऑफिस है, वो जो है डीजी ऑफिस भेज देते हैं। जब डीजी ऑफिस कोई शहरी जाता है तो उसको फरीदकोट हाउस या जीपीओ का बहाना बनाकर या कहकर टाल दिया जाता है। साहिल जो हैं इस वक्त महकमा एक्साइज और जीपीओ के दरमियान फुटबॉल का मंजर पेश कर रहे हैं। दूसरी तरफ सड़कों के ऊपर जो ट्रैफिक वार्डन है, रजिस्ट्रेशन कार्ड ना होने पर उनको चलान थमा देते हैं। वो उनकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। अब उनको ये पता नहीं है कि ये गफलत और गैर जिम्मेदारी जो महकमा एक्साइज के अफसरान की है, जिन्होंने जिम्मेदारी ली थी कि हम साइलिन को और गाड़ी मालकान और मोटरसाइकिल मालकान को उनकी दहलीज पर ये जो कार्ड, सेशन बुक और नंबर प्लेट डिलीवर करेंगे। लेकिन अभी तक इस वक्त तकरीबन लाखों की तादाद में नंबर प्लेट्स जो हैं, जो पिछले 7-8 साल तक पेंडिंग पड़ी, अभी तक वो भी जो है शहरियों को जो डिलीवर ना हो सकी। लेकिन अब एक कार्ड है जो कि एक
روزانہ جو ان کا پلانٹ ہے جو بتایا جا رہا ہے ایکسائز رائے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ 20,000 کمپیسٹی ہے جو روزانہ کی بنیاد کے اوپر محکمہ ایکسائز کارڈ جو ہے وہ جاری کرتا ہے یا بناتا ہے، لیکن یہ ایک ٹینڈر یا جو دیا گیا کانٹریکٹ وہ جی پی او جنرل پوسٹ آفس کو جو دیا گیا ہے اور اس کو باقاعدہ محکمہ ایکسائز جو وہ پے کر رہا ہے۔ اور افسوسناک بات یہ ہے کہ جی پی او جو ہے پوسٹ سرجن آفس سے جو پنجاب بھر میں ان کے دفاتر وہاں سے جو ان کے پاس اتنی کمپیسٹی نہیں ہے کہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر وہ لاکھوں کی یا ہزاروں یا لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کے گھروں میں یہ کارڈ ڈلیور کر سکیں، کیونکہ ان کے پاس سٹاف کی کمی ہے۔ اب تقریباً جی پی او کو تفضاد یا ان کے پاس جو شکایت یہ ہیں کہ وہ ان کو ایڈریس نہیں مل رہے۔ اب ایڈریس کی غفلت تو محکمہ ایکسائز کر رہا ہے، محکمہ ایکسائز کے اہلکار کر رہے ہیں، اس میں جو سائلین ان کا کیا قصور ہے کہ وہ فائل بھی دیتے ہیں، شناختی کارڈ کی کاپی دیتے ہیں، شناختی کارڈ کے ساتھ ان کا کانٹیکٹ نمبر بھی ہوتا ہے اور بیک سائڈ کے اوپر سارا پراپر ایڈریس لکھا جاتا ہے، لیکن محکمہ ایکسائز کے جو اہلکار ہیں وہ جو کہ اتنے تعلیم یافتہ نہیں ہیں، وہ کیا کرتے بس جو ہے تھوڑا سا ایڈریس جو ہے اس کے دو ایک آدھی لائن جو وہ ایڈریس فیڈ کر دیتے، مکمل ایڈریس فیڈ نہیں کرتے، جس کی وجہ سے کر کے پراپر جو ہے ایڈریس پر جو کارڈ جو ہے وہ ڈلیور نہیں ہوتے۔ اب اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ یہ کارڈ اگر محکمہ ایکسائز کو واپس آ جاتے ہیں تو محکمہ ایکسائز کے جو اہلکار ہیں وہ چند روپوں کی خاطر اور کرپشن اور رشوت کی خاطر ان کارڈوں کو وہ نکرے لگا دیتا ہے، وہاں سے وہ نکالنے کے لیے ان کو بڑی زحمت ہوتی ہے۔ اگر کوئی ان کو رشوت دیتا ہے تو وہ کارڈ اس کو نکال دیتے، اگر کوئی رشوت نہیں دیتا تو بغیر رشوت کے کام کرنا ان کو محال نظر آتا ہے۔ تو یہ ساری اس طرح کے معاملات کے لیے شکایات یا تو آپ ڈی جی کو کرتے ہیں یا ڈائریکٹر کو کرتے ہیں یا وہ سیکٹری ہے۔ اب ڈی جی صاحب جو ہیں وہ کسی کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہیں، انہوں نے باقاعدہ وارننگ جاری کر رکھی کہ کوئی بھی سائل جو کارڈ یا نمبر پلیٹ کے لیے میرے آفس نہیں آئے گا، انہوں نے باہر لکھ کے لگا دیا ہے۔ انہوں نے جیسا کہ ہم نے سنا تھا کہ اسلام آباد میں جو ایک ریڈ زون ہے یا نو گو ایریا ہے، اسی طرح اب ہمیں پتہ چلا کہ محکمہ ایکسائز کا جو ڈی جی آفس ہے وہ بھی نو گو ایریا ہو چکا ہے، وہاں بھی کسی کو جانے کی اجازت نہیں ہے۔ اب ڈی جی ایکسائز جو اس کو عوام کی خدمت کرنے کے لیے یہاں تعینات کیا گیا، مگر وہ یہ سمجھتے کہ شاید ان کی یہ جارہ داری اور ان کا یہ اپنے من مرضی کے اس کے پاس اختیار ہیں اور ثواب دیدی اختیار ہے، جس کو چاہے وہ دفتر میں بلانے کی اجازت دے، جس کو نہ چاہیں وہ دفتر داخل نہیں ہو سکتا۔ تو یہ آج کا ایک بڑا افسوس، اس حوالے سے ہم نے سیکٹری ایکسائز جو ہے مسعود مختار جو ان سے ہم نے بات کی، لیکن انہوں نے شارلی کہا تھا، ظاہر ہے وہ کہیں میٹنگ میں مصروف تھے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ میں کل اس حوالے سے ڈی جی صاحب سے بات کروں، انہوں نے کل آنا بھی، اس حوالے سے ان سے بات کی جائے گی۔ تو یہ آج کی ایسی اپڈیٹ ہے جس سے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ گرمی کی شدت کے باعث شہری جو ہے وہ اپنے کارڈ کے لیے ڈی جی آفس چکر لگا رہے ہیں، لیکن ڈی جی آفس کے جو ڈی جی صاحب ہیں ان کی اس وقت جو ہٹ درمی کہہ لیں یا کیا اسے کہتے ہیں اپنا یہ غرور اور تکبر کہہ لیں کہ وہ کسی کو ملنا گوارا نہیں کر رہے تھے، اور انہوں نے گیٹ بند کیا اور آگے جو چوکیدار بٹھا رکھے ہیں جو انہوں نے اندر سے تالا لگایا اور بڑا گیٹ بند کیا اور چھوٹا بھی بند کیا ہے۔ جب آپ نوک کرتے پہلے وہ پوچھتی ہیں، اگر ان کا اندر تعلق نہیں ہے یا تعارف نہیں ہے تو اس کو اندر جانے کی اجازت نہیں ہے۔ تو یہ آج کی اپڈیٹ تھی، ہم نے اپنے ناظرین کو شیئر کی ہے۔ اگر مزید وہ اپڈیٹ آئے گی تو میں اپنے ناظرین سے ضرور شیئر کروں گا۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔